प्राइम बनास्पति और प्राइम कुकिंग ऑयल की भेजी हुई कार का आज फाइनल यूनिवर्सिटी ऑफ इंजीनियरिंग एंड टेक्नोलॉजी लाहौर से मोहम्मद अफजाल फैयाज और वोकेशनल ट्रेनिंग इंस्टीट्यूट पाकपतन से सफिया शरीफ। प्राइम अपना पैगाम देते हैं कि पाकिस्तान स्टैंडर्ड क्वालिटी अथॉरिटी ISO 9001-2000 सर्टिफाइड प्राइम बनास्पति और प्राइम कुकिंग ऑयल, प्राइम ऑयल एंड घी मिल्स, प्राइम बनास्पति, प्राइम कुकिंग ऑयल, प्राइम सनफ्लावर कुकिंग ऑयल, प्राइम कनोला कुकिंग ऑयल, प्राइम कॉर्न ऑयल, प्राइम बनास्पति और प्राइम कुकिंग ऑयल बनाने वाले अपना पैगाम देते हैं। जिंदगी की मस्ती प्राइम बनास्पति, मजे से पकाओ मजे से खाओ। प्राइम का वादा सेहत बख्शाला। पहला सवाल आया है कि एथेंस वालों ने सुकरात पर तो मुकदमा चलाया, उसके शागिर्द अरस्तु के साथ उन्होंने क्या सलूक किया था? उसे जिला वतन कर दिया था। अरस्तु को जिला वतन कर दिया गया था। जवाब सफिया रशीद पाकपतन से आप आई हैं। सवाल आया है किस सने ईस्वी में नुज़ूल कुरान मजीद को 1400 साल मुकम्मल हुए और पाकिस्तान और आलम इस्लाम में 1400 साला जश्न नुज़ूल कुरान मनाया गया? सन 1979। ये है जी 1967, 67। गलती हुई जी। आपसे सवाल है प्राइम की कार का अकबर आजम के नाम निहाद दीन इलाही की सबसे ज्यादा ताईद उसके किस नौरतन ने की? अबुल फजल ने सबसे ज्यादा। अबुल फजल। जवाब दुरुस्त है जी। वो खुशकिस्मत खातून कौन थी जिनके इंतकाल पर रिसालत माब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बतौर एहसान मंदी उन्हें अपनी कमीज पहनाई? हज़रत फातिमा बिनते असद रजी अल्लाह ताला अन्हा। जनाब अली की वालिदा माजिदा हजरत फातिमा बिनते असद, जिन्होंने रिसालत माब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की किफालत भी की और उन्होंने इस्लाम भी कबूल किया? जवाब दुरुस्त है जी। मजहबी गुत्थियों को सुलझाने और मसले मसाइल समझने और समझाने के इल्म को क्या कहते हैं? फिका का इल्म। इल्म फिका। जवाब दुरुस्त है जी। 30 अप्रैल 1975 को किस मशहूर जंग का खात्मा हुआ? वियतनाम जंग का। वियतनाम की जंग। इस्लामी ममलकत मदीना मुनव्वरा में पहली बार नौजायदा बच्चे के लिए भी वजीफा मुकर्रर किया गया किसके दौरे खिलाफत में? हजरत उमर फारूक रजी अल्लाह अन्हु। हजरत उमर फारूक रजी अल्लाह ताला अन्हु। जवाब दुरुस्त है। और ये बता दूं कि नौजायदा बच्चे के लिए जब वजीफा मुकर्रर हुआ उससे पहले इस्लामी ममलकत में ये दस्तूर था कि जब बच्चा माँ का दूध छोड़ देता था उसके बाद उसका रोजीना मुकर्रर होता था। ये हजरत उमर फारूक रज़ी अल्लाह ताला अन्हु एक शब अपने गश्त पर थे मदीना में, तो उन्होंने एक खेमे से रोने की आवाज़ सुनी एक बच्चे की जो बुरी तरह से चीख रहा था। तो उन्होंने पूछा कि बच्चा क्यों रो रहा है इतना? तो माँ ने कहा कि हुकूमत उस वक्त वजीफा मुकर्रर करती है जब दूध छुड़वा दिया जाए। मैंने इसका दूध छुड़वाया हुआ है और ये भूख से चिल्ला रहा है और मैं चाहती हूँ कि इसका वजीफा किसी तरह लग जाए, गरीब घर होगा। तो हजरत उमर रजी अल्लाह ताला अन्हु कहते हैं कि उस वक्त कांप गए और उन्होंने सुबह आते ही ये हुक्म जारी किया बतौर खलीफा कि आज से हर बच्चे को पैदाइश के वक्त से उसका रोजीना मुकर्रर हो जाएगा ताकि माएँ वजीफे के लालच में बच्चों का दूध वक्त से पहले ना छुड़वाएं, क्योंकि कुरान मजीद फुरकान हमीद का हुक्म है कि माँ अपने बच्चे को 2 साल तक दूध पिलाए। ये वो दानिशमंद की दूरअंदेशी थी
اور یوں بھی اگر وقت سے پہلے دودھ چھڑوا دیا جائے تو قوم نحیف و نزار کمزور ہو جاتی ہے. آپ سے ہے پرائم بناسپتی کی کار. سوال ہے کہ قرآن مجید جب نازل ہونا شروع ہوا تو حضرت عیسیٰ علیہ السلام کی پیدائش کو کتنے برس ہوئے تھے؟ 571 سال. 610 برس. آپ سے سوال ہے فیاض، دنیا کا سب سے پہلا ٹیسٹ ٹیوب بچہ کہاں پیدا ہوا اور اس کا نام کیا تھا؟ انگلینڈ میں پیدا ہوا تھا. اس کا نام بیبی لوئس براؤن تھا اور یہ 1978 میں پیدا ہوا تھا. 25 جون 1978 کو پہلا ٹیسٹ ٹیوب بچہ لوئس براؤن پیدا ہوا. جواب درست ہے جی. دنیا کا سب سے بڑا آبی منصوبہ کون سا ہے؟ سندھ طاس آبی منصوبہ. سندھ طاس منصوبہ. جواب درست ہے جی. آپ سے سوال ہے سمیڈا کن الفاظ کا مخفف ہے؟ اسمال اینڈ میڈیم انٹرپرائز ڈیولپمنٹ اتھارٹی. اسمال اینڈ میڈیم انٹرپرائز ڈیولپمنٹ اتھارٹی. جواب درست ہے جی. اندازاً کتنے قمری سال کے بعد پورے ایک شمسی سال کا فرق پڑ جاتا ہے؟ 33 سالوں کے بعد. 33 برس کے بعد. جواب درست ہے جی. حجۃ الوداع کے موقع پر رسالت مآب صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے کتنے خطبے ارشاد فرمائے؟ 3 خطبے ارشاد فرمائے. 3 خطبے ارشاد فرمائے. جواب درست ہے جی. حجر اسود کو جب آپ نے یعنی رسالت مآب صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے خانہ کعبہ میں نصب کیا تو اس وقت آپ کی عمر مبارک کیا تھی؟ 35 برس. 35 برس. جواب درست ہے جی. رسالت مآب صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے کس غزوہ سے واپسی پر مسجد زرار کے انہدام کا حکم دیا تھا؟ غزوہ تبوک سے واپسی. غزوہ تبوک. جواب درست ہے جی. فتح مکہ کے بعد رسالت مآب صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے مکہ میں کتنا عرصہ قیام فرمایا؟ 15 دن. شبلی نعمانی کے حوالے سے 15 دن، لیکن ابن خلدون کہتے ہیں کہ 18 دن. بہرحال آپ کا جواب درست مانتے ہیں. پرائم بناسپتی اور پرائم کوکنگ آئل بنانے والوں نے جو کار بھیج رکھی تھی وہ یونیورسٹی آف انجینئرنگ اینڈ ٹیکنالوجی لاہور کے محمد افضال فیاض آپ نے جیت لی ہے. دی ونر. اور صفیہ رشید آپ نے بھی بڑی ہمت کی. آپ کے لیے پرائم بناسپتی اور پرائم کوکنگ آئل بنانے والوں نے یہ خوبصورت فریج بھیج رکھا ہے. حاجی جاوید اقبال کے چیف ایگزیکٹو ہیں پرائم بناسپتی اور پرائم کوکنگ آئل بنانے والوں کے. ان سے درخواست کر رہا ہوں کہ تشریف لائیں اور اپنے ہاتھ سے جیتنے والے کو چابی پیش کریں. اور صفیہ رشید آپ کے لیے تشریف لائیں. اور یہ فریج اب آپ کی ملکیت ہے. ہمت تو آپ نے بہت کی لیکن بہرحال کسی ایک کو ہار جیت تھی. اہل پاک پتن کو مبارک ہو کہ پاک پتن کی ایک بیٹی نے بڑے بڑے مقابلوں میں مد مقابل کو شکست دے کر فائنل میں دوسرا نمبر حاصل کیا ہے. یہ اہل پاک پتن کو مبارک ہو. میں پرائم آئلینڈ کی طرف سے آپ کو کار جیتنے اور دوسرے نمبر پر آنے پر مبارکباد پیش کرتا ہوں. میں اس پروگرام کے روح رواں طارق عزیز صاحب کا بے حد شکر گزار ہوں کہ انہوں نے مجھے اسٹیج پر آنے کی دعوت دی اور میری دعا ہے کہ یہ پروگرام اسی طرح ہمیشہ چلتا رہے. حاجی صاحب آپ کے لیے پھولوں کا اور کتاب کا تحفہ. آپ کا بہت شکریہ. جی خواتین و حضرات آج کا پروگرام ختم کرتے ہیں. انشاءاللہ اگلے جمعے کو پھر حاضر ہوں گے. جب تک کے لیے اجازت. اللہ حافظ. وطن عزیز کو دعا. پاکستان زندہ باد.